अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ सामीन बहनों और भाइयों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोहकाफ काला जादू अमलियात। मैं हूं अब्दुल गफ़ार शिकारपुरी। दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी हम अपने दोस्तों और बहनों भाइयों की खिदमत में मोहब्बत का काला जादू सफली तिलस्म पेश कर रहे हैं। ये सिर्फ़ 3 दिन जलाने होंगे और इंशाल्लाह देखेंगे आपका महबूब आपके कदमों में कैसे आता है। और इंशाल्लाह कितना ही संग दिल पत्थर दिल क्यों ना होगा, 7 समंदर पार होगा, भले कितना भी यानी कि सख्त होगा, इंशाल्लाह उसका दिल ऐसा मोम की तरह नरम हो जाएगा, आपके पास ज़रूर आएगा। ये तीन तिलस्म हैं। इनको जलाने का एक तरीका है, इसलिए मैं आप दोस्तों को कहता हूँ कि मेरे वीडियो को मुकम्मल देखा करें ताकि आपको सही तरीका समझ में आ जाए। और फिर भी दोस्त मुझसे व्हाट्सएप पर आकर कहते हैं ये किस तरह होगा, किस तरह नहीं होगा। वो इस तरह आपको प्रॉब्लम आता है कि आप लोग सही तरीके से मुकम्मल वीडियो देखते नहीं हो। तो मुकम्मल वीडियो देखें, इंशाल्लाह मैं जितना भी मैं तरीका बताता हूँ सही तरीका बताता हूँ और सही ओरिजिनल तिलस्मात अमलियात में आप दोस्तों की खिदमत में पेश करता हूँ। तो दोस्तों, इस तिलस्म का तरीका जानने से पहले मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अच्छे कमेंट करें और बहन भाइयों के साथ भी शेयर करें ताकि और भी दुखी बहन भाई हमारे दिए हुए नायाब अमलिया से मुस्तफ़ीज़ होते रहें। और जो नए दोस्त तशरीफ़ लाएँ वो बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जो भी मेरा नया वीडियो बने वो आप दोस्तों तक बआसानी पहुँचता रहे। तो दोस्तों, इस तिलस्म का इस तरह है कि ये तिलस्म अलग अलग बनाने हैं। ये पहले दिन जलाना है, ये दूसरे दिन जलाना है, ये तीसरे दिन जलाना है। तो इस तरह यानी कि करना है, इस चीज़ का बहुत ही ख्याल रखना है। दोस्तों, पहली तारीख से 15 तारीख तक यानी कि नया चांद, पहली तारीख से 15 तारीख तक किसी दिन भी आप इन तीनों तिलस्मात को अलग अलग बना सकते हो, लेकिन सिर्फ हफ्ता और मंगल का दिन छोड़कर। बाकी जिस दिन आप चाहें, जिस वक्त चाहें आप इनको जला सकते हैं, बना सकते हैं। और जलाने का टाइम जो है वो रात का टाइम होगा। या तो आप रात के 9:15 पर जलाएंगे, या तो आप 12 बजे के बाद जो भी आपको टाइम सही लगे, जिस पे आप तन्हा बैठ सकते हैं और आपको कोई टेंशन नहीं है, तन्हाई है, तो उसी टाइम आपने अकेले तन्हा बैठकर आपने इन तिलस्मात को जलाना है एक एक करके रोज़ाना। यानी कि पहले दिन ये जलेगा, दूसरे दिन ये जलेगा, तीसरे दिन ये जलेगा। लेकिन इनको जलाना चंबेली के तेल में है, दिए में जलाना है। तो ये मैं कहता हूँ इंशाल्लाह एक बार इस तिलस्मात को इस्तेमाल करके देखें, आपको पता चल जाएगा कि वाकई कितना ये तिलस्मात ताकतवर हैं। और इन तिलस्मात का ये जलाली किस्म के ये मुगलात हैं और बहुत ही ताकतवर हैं। जब तक वो अपना काम नहीं दिखाते हैं और जो मकसद आपने लिखा है वो अपना काम मुकम्मल नहीं करते हैं, वो आराम से चैन से नहीं बैठते हैं। तो इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि आप दोस्तों को आज का ये तिलस्म भी पसंद आएगा इंशाल्लाह, और पूरा ये तिलस्म आप दोस्तों को काम दिखाएगा। तो मैं आप दोस्तों को इसका लिखने का तरीका समझा रहा हूँ। तो सबसे पहले आपने ये पहला तिलस्म, ये पहले दिन वाला आपने लिखना है। काफ निकाल कर इसी तरह ये काफ की लकीर बड़ी करनी है। ये काफ है, अरबी काफ है का, इसी तरह यानी कि बनाकर इसी तरह काफ बनाना है। फिर एक 3 बार, फिर एक 3 बार, फिर तुआ 3 बार, फिर एक 3 बार, फिर दाल रे, फिर दो आँखों वाला हा। इस तरह ये यानी कि ये पहले दिन जो जलाना है आपने वो तिलस्म है। फिर आपने अल हुब फ़लाँ बिन फ़लाँ, यहाँ पर माशूक़ का नाम आएगा, महबूब का, जिसको आप अपनी मोहब्बत में दीवाना बनाना चाहते हैं उसका नाम यहाँ पर आएगा। फिर अला हुब लिख के फ़लाँ बिन फ़लाँ लिखना है, यहाँ पर आपका नाम और आपकी वालिदा का नाम आएगा। ये आप ख़ुद के लिए भी कर सकते हैं, किसी और को भी बना कर दे सकते हैं। फिर ये दूसरा तिलस्म आपने बनाना है, इस पर नंबर लगाना है 1, ये ऊपर वाला 1 नहीं लिखना है, सिर्फ ये नंबर लगाना है कि ये पहले दिन आपने जलाना है। फिर ये काफ निकाल कर इसी तरह ये बड़ी लकीर करनी है। फिर आपने एक 3 बार, फिर एक 2 बार, फिर एक 2 बार, फिर तुआ हा, एक 2 बार, 9 तुआ, बड़ा हा, मीम, एक बार 3 बार, हा वाह। फिर ये अल्फ छोटा वाली लकीर लगाकर इसी तरह मीम उल्टा लगाना है,
ٹھیک ہے، اس طرح یعنی کہ یہ لکیر دوسرے دن جو رات کو آپ جلائیں گے یہ دوسرے دن کا طلسم ہے، اور پھر آپ نے یہ تیسرا طلسم لکھنا ہے۔ اسی طرح یہ قاف نکال کر اسی سیدھا لکیر لگانا ہے، پھر ایک ایک 2 بار، پھر ایک ایک 3 بار، پھر آپ نے توا جو لکھنا ہے توا لکھنا ہے، پھر ہا لکھنا ہے، پھر ایک ایک بار یہ لکھنا ہے، اور ایک ایک بار یہ لکھنا ہے، اور ہا لکھنا ہے، پھر عین لکھنا ہے، پھر ایک ایک بار 3 بار ایک ایک لکھنا ہے، پھر نون لکھنا ہے، پھر ہا لکھنا ہے، پھر یہ چھوٹا ہا لکھنا ہے۔ پھر آپ نے اللہ فلاں و فلاں اللہ محبت فلاں و فلاں، یہاں پر معشوق کا نام آئے گا، یہاں پر عاشق کا نام آئے گا، اسی طرح یہاں پر بھی معشوق کا نام آئے گا، یہاں پر عاشق کا نام آئے گا، اسی طرح یہاں پر بھی معشوق کا نام آئے گا، یہاں پر عاشق کا نام آئے گا۔ اسی طرح یعنی کہ تینوں طلسم آپ نے کسی بھی دن بنا کر رکھنے، لیکن ہر طلسم پر اسی طرح اوپر سے یعنی کہ جب آپ بتی بنائیں گے اسی ٹائم آپ نے پہلے اس طلسم پر 1 لکھنا ہے، دوسرے طلسم پر اوپر سے 2 لکھنا ہے، تیسرے پر 3 لکھنا ہے۔ اس طرح یہ اس لیے لکھنا ہے کہ آپ سے بھول نہ ہو جائے، کہیں ایک پہلے دن والا دوسرے دن والا تیسرے دن آگے پیچھے آپ سے نہ ہو جائیں، اسی لیے نمبر وائز آپ نے جلانا ہے۔ پہلے دن اس طلسم کو جلانا ہے، دوسرے دن اس طلسم کو جلانا ہے، تیسرے دن اس طلسم کو جلانا ہے۔ اسی لیے میں نے 1 2 3 یہ نمبر بھی لگائے ہیں، تو اس طرح کرنا ہے، اس میں بھول چوک کوئی بھی نہیں کرنی ہے۔ اسی طرح آپ نے یعنی کہ 3 طلسم جلانا ہے، اور جب آپ طلسم لکھیں گے کالی سیاہی سے بھلے آپ اس کو لکھ سکتے ہیں کسی سفید پیپر پر، اور اس کے بعد جب آپ بنائیں گے بنا چکے ہیں ان کو رکھ دیں، بس آرام سے ان کے اوپر طلسمات کے اوپر اچھا سا خوشبو والا کوئی عطر لگائیں، گلاب عطر لگائیں۔ اس کے بعد رات کے ٹائم جب آپ جلائیں گے تو اسی ٹائم چنبیلی کا تیل لانا ہے، اور اس پلیتے کو اس ڈیے میں ڈال کر اوپر سے یعنی کہ آگ لگانی ہے، اور جلانا اس طرف سے، یہ کاف کی طرف سے جلانا ہے، اس طرف سے جلانا ہے، آگ جو ہے نا اس طرف سے لگانی ہے، یعنی کہ آپ نے یاد کرنا ہے کہ ہم نے کسی طرف سے پلیتے کو موڑا ہے، اسی طرف تھوڑا تھوڑا بینڈ لگانا ہے اس طرف سے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ہم نے کس طرف سے جلانا ہے۔ اور دوستوں میں پوری کوشش کرتا ہوں آپ دوستوں کو یعنی کہ سمجھانے کی، اور اس طرح یعنی کہ آپ نے جب دیا جلائیں گے تو اسی ٹائم ایسا تصور کرنا ہے واقعی محبوب آپ کے بالکل سامنے ہے، اور بالکل آپ سے معافی مانگ رہا ہے کہ ہمارے سے غلطی ہو گئے، آئندہ ہم آپ سے نہیں روٹھیں گے، یا نیا دوست آپ بنانا چاہتے ہیں تو ان کے لیے بھی اسی طرح ہوگا۔ تو انشاءاللہ اس طلسم کو ایک بار ضرور آزمائیں، یہ 12 کا تجربہ شدہ طلسم ہے، اور بہت بار آزمودہ ہے، میں نے بہت بار دوستوں کو بھی دیا ہے، ان طلسمات سے کبھی بھی ہمارے کو خطا نہیں ہوا ہے۔ آج سوچا آپ دوستوں کی خدمت میں ایسے نایاب طلسمات پیش کروں تاکہ آپ بہن بھائی بھی ہمارے نایاب VIP طلسمات سے اور تعویذات سے اور عملیات سے مستفید ہوتے رہیں۔ تو خوش رہیں، شاد آباد رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔